आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मुख्तशिम एहतशाम। पेश हैं आज की सुर्खियां। सख्त सिक्योरिटी बंदोबस्त के बीच अमरनाथ यात्रा का बाकायदा आगाज हो चुका है। ननवान बेस कैंप से यात्रियों का पहला जत्था गुफा की ओर रवाना हो गया। उधर दोनों तरफ से आज जब ये यात्री गुफा के लिए रवाना हुए तो मुकामी लोगों ने उनका वालिहाना इस्तकबाल किया, उनको हार पहना कर गुफा की तरफ रवाना किया, जबकि गुफा की तरफ जाने वाले लोग भी मजहबी जोशो खरोश का इजहार करते हुए देखे गए। पंजाब से आई हूँ और दूसरी बार आई हूँ। बहुत अच्छे किए गए हैं, जहाँ की सुविधाएं बहुत अच्छी हैं। बीच में बात रहो। बम बम भोले, बम बम भोले। जय भोलेनाथ, हर हर महादेव। अभी यात्रियों को सूचित किया जा रहा है। डिजास्टर मैनेजमेंट को देखते हुए जो माउंटेन रेस्क्यू टीम्स हैं इनको प्लेस में तैनाती की गई है ताकि जगह जगह से उनको हम आगे भेज सकें यात्रीगण को। साथ ही साथ आपके खाने के अरेंजमेंट्स, लंगर और शेड्स के अरेंजमेंट सबका इंतज़ाम किया गया है। तो ट्रैक की भी जो सिचुएशन है उसको पूरा जायज़ा लेकर ही यात्रा को छोड़ा जाता है। मुझे उम्मीद है यात्रीगण एक सुखद अनुभव यहाँ से लेकर जाएंगे। सबसे पहले तो जिस श्रद्धा, जिस जोश और जिस देशभक्ति के साथ यात्री इस बार आए और जिस खुश उसलूबी और गर्मजोशी से उनका लोकल पॉपुलेशन इस्तकबाल किया वो देखने लायक था। और मुझे पूरा भरोसा है कि ये पूरी यात्रा इसी जोश खरोश के साथ आगे बढ़ेगी। सुविधाओं के हिसाब से बात करें तो चाहे टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन की बात हो, RFID की बात हो, चाहे सैनिटेशन की बात हो, हेल्थ फैसिलिटीज़ की बात हो, लॉजिंग की बात हो, कैंप्स में बेडिंग्स के लेके हर चीज़ का ख्याल रखा गया है। यात्रीज़ के लिए स्पेसिफिक मैसेज ये था कि जो श्री अमरनाथ श्राइन बोर्ड की तरफ से जो डूज़ एंड डोंट्स स्पेशली मेडिकल एस्पेक्ट के हिसाब से जो जारी किए हैं उन पे फोकस किया जाए, उनका पालन किया जाए। साथ में जो हमारे टूरिस्ट भी अभी आ रहे हैं ताकि ये यात्रा और टूरिस्ट सीज़न एक साथ चले, उसके लिए भी जो कोऑर्डिनेशन के जो हमारी तरफ से डायरेक्टिव्स गए हैं उनके लिए भी उनकी एक ओरिएंटेशन की गई। और आपने देखा होगा कल रिकॉर्ड ब्रेक टूरिस्ट भी आए थे, यात्री भी हुए और सब स्मूथ चला। और मुझे पूरा भरोसा है कि जिस श्रद्धा और जिस डिवोशन और जिस देशभक्ति के साथ यात्री आए हैं वो पूरी यूटी को बिल्कुल पूरे ज़िले को छू लेगा। और यहाँ से भी ये वापस देशभक्ति और खुशी और श्रद्धा का मैसेज लेके जाएंगे। हमारी सबसे यही रिक्वेस्ट है कि ट्रैफिक एडवाइजरी जो हमने जारी की है टाइमिंग के हिसाब से उसका पालन हो ताकि ये सारी यात्रा खुशखुशी से हो। 4416 अमरनाथ यात्रियों पर मुश्तमिल हफ्ता को जम्मू के भगवती नगर में वाक़ा यात्री नवाज बेस कैंप से वादी कश्मीर के लिए रवाना हुआ। सरकारी ज़राए ने बताया कि बम बम भोले के नारा लगाते हुए यात्री सुबह सवेरे 188 गाड़ियों के काफिले में बेस कैंप से रवाना हुए। उन्होंने कहा कि 1683 यात्री बालतल और 2733 पहलगाम की तरफ रवाना हो रहे हैं। हुकाम ने बताया कि इसके साथ ही जम्मू के बेस कैंप से अमरनाथ यात्रा के लिए रवाना होने वाले यात्रियों की तादाद बढ़कर 7904 हो गई है। दर असना 5600 यात्री, 3600 यात्री बालताल से और 2000 ननवान पहलगाम से आज सुबह गुफा की तरफ रवाना हुए थे। महाराष्ट्र के जिला बुलढाना में समृद्धि एक्सप्रेस वे पर जुमा की रात देर गए एक बस में आग लगने से 25 मुसाफिर जलकर हलाक हो गए। एक सीनियर पुलिस ऑफिसर ने UNI को इतला दी। पुलिस एहलकार के मुताबिक प्राइवेट ट्रेवल्स की नागपुर से पुणे जाने वाली बस बुलढाना जिला के संद केडर अजा के नज़दीक देर रात तकरीबन 1:30 पर डिवाइडर से टकरा गई, जिसके बायस बस का टायर फट गया और वो एक खंभे से टकरा गई जिससे आग लग गई।
انہوں نے بتایا کہ بس میں کل 33 مسافر سوار تھے، جن میں سے 25 جلس کر ہلاک ہو گئے۔ جاں بحق ہونے والوں میں 3 بچے بھی شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ زندہ بچ جانے والے 8 مسافروں کو قریبی ہسپتال لے جایا گیا، وہ محفوظ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مسافروں میں سے کئی ناگپور، وردھار اور یوتمال کے تھے۔ مہاراشٹر کے وزیر اعلیٰ ایکناتھ شندے نے اس المناک حادثے میں جان گنوانے والے 25 افراد کے اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کیا ہے اور مرنے والوں کے لواحقین میں سے ہر ایک کے لیے 5-5 لاکھ روپے کی ایکس گریشیا کا اعلان کیا ہے۔ کینیا کے کریچو کاؤنٹی کے لوندیانی شہر میں ایک سڑک حادثے میں کم از کم 48 لوگوں کی موت ہو گئی۔ یہ اطلاع مقامی میڈیا کی رپورٹ میں دی گئی۔ جمعے کو دی اسٹار اخبار نے علاقائی پولیس کمانڈر ٹام اوڈیرا کے حوالے سے بتایا کہ حادثے کے بعد مجموعی طور پر 48 لاشیں نکالی گئی ہیں۔ اخبار کے مطابق حادثہ ایک مصروف سڑک پر پیش آیا جب ایک ٹرک بے قابو ہو کر کئی گاڑیوں اور راہگیروں سے ٹکرا گیا۔ مقامی میڈیا رپورٹس کے مطابق حادثے میں 12 سے زائد افراد زخمی ہوئے ہیں۔ اوڈیریا نے کہا کہ امدادی کارروائیاں جاری ہیں اور ملحوقین کی تعداد میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ وسطی کشمیر کے ضلع سری نگر کے وزیر باغ علاقے میں ہفتہ کو سی آر پی ایف اہلکار نے مبینہ طور پر اپنے سروس رائفل سے خود کو گولی مار کر اپنی زندگی کا خاتمہ کیا۔ پولیس ذرائع نے بتایا کہ سی آر پی ایف 117 بٹالین کے کانسٹیبل نام ظاہر نہیں کیا گیا نے خود پر گولی چلائی اور موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ انہوں نے بتایا کہ اہلکار کو خون میں لت پت دیکھ کر ہسپتال لے جایا گیا، جہاں ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دیا۔ ایک پولیس آفیسر نے واقعہ کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ فوری طور پر یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ اہلکار نے یہ انتہائی قدم کیوں اٹھایا۔ انہوں نے کہا کہ اس سلسلے میں مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی گئی ہے۔ جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے ڈاکٹروں کے قومی دن کے موقع پر ڈاکٹروں کے بے لوث کام پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ قوم کو سماج کو خوش اور صحت مند رکھنے کے لیے ڈاکٹروں کے غیر متزلزل عزم پر فخر ہے۔ موصوف لیفٹیننٹ گورنر نے ہفتے کو ٹویٹ کر کے کہا، ڈاکٹروں کا قومی دن، میں تمام ڈاکٹروں کا مشکور ہوں جو زندگیاں بچانے کے لیے 24 گھنٹے بے لوث کام کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قوم کو معاشرے کو خوش اور صحت مند رکھنے کے لیے ڈاکٹروں کے غیر متزلزل عزم پر بے حد فخر ہے اور ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ بتا دیں کہ ہندوستان میں ہر سال 1 جولائی کو ڈاکٹروں کا قومی دن منایا جاتا ہے۔ ایشیا اور خدمات ٹیکس جی ایس ٹی کی آمدنی اس سال جون میں 1,61,497 کروڑ روپے رہی، جو گزشتہ سال جون میں جمع کیے گئے 1,44,616 کروڑ روپے سے 12% ہے۔ اس کی وجہ گزشتہ مئی میں 1.57 لاکھ کروڑ روپے کا جی ایس ٹی ریونیو اکٹھا ہوا تھا۔ جون 2023 میں جمع ہونے والی آمدنی جی ایس ٹی کے نفاذ کے بعد چوتھی بار 1.6 لاکھ کروڑ روپے سے تجاوز کر گئی ہے۔ اس سال اپریل میں 1.87 لاکھ کروڑ روپے کا ریکارڈ جی ایس ٹی ریونیو اکٹھا کیا گیا، جو اب تک کا سب سے زیادہ تھا۔ اس سے پہلے پچھلے سال اپریل میں یہ رقم 1,67,540 کروڑ روپے تھی۔ گزشتہ 15 مہینوں میں جی ایس ٹی کی آمدنی 1.40 لاکھ کروڑ روپے سے اوپر رہی ہے۔ مارچ 2023 میں یہ 1,60,122 کروڑ روپے تھا۔ وزارت خزانہ نے آج یہاں جی ایس ٹی ریونیو اکٹھا کرنے کا ڈیٹا جاری کیا، جس میں جون 2023 میں جمع ہونے والی آمدنی 1,61,497 کروڑ روپے رہی ہے۔ اس سال جون میں جمع ہونے والے آمدنی سی جی ایس ٹی سے 31,013 کروڑ روپے، ایس جی ایس ٹی سے 38,292 کروڑ روپے، آئی جی ایس ٹی سے 80,292 کروڑ روپے بشمول درآمدات میں جمع کیے گئے ٹیکس سے 39,035 کروڑ روپے، سیس کی وصولی 11,900 کروڑ روپے رہی، جس میں درآمدات پر ٹیکس کے طور پر 1028 کروڑ روپے شامل ہیں۔ حکومت نے باقاعدہ تصفیہ
के तहत IGST में 36,244 करोड़ रुपए, CGST को और 30,269 करोड़ रुपए SGST को दिए हैं। इस तरह जोन में CGST 67,237 करोड़ रुपए और SGST 68,561 करोड़ रुपए रहा है। जम्मू कश्मीर पुलिस ने हफ्ता की शाम गरमाई दारुल हुकूमत श्रीनगर में जंगजू माउन कार को गिरफ्तार करने का दावा किया है। तफसीलात के मुताबिक श्रीनगर पुलिस ने एक ट्वीट में कहा है कि लश्कर तैयबा का एक जंगजू माउन यासर अहमद इत्तू वल्द अब्दुल रशीद इत्तू सकना गुलशन आबाद खोइमो कोबटा मालो बस स्टैंड से 4 परफ्यूम IEDs के साथ गिरफ्तार किया गया। उन्होंने बताया कि इस सिलसिले में पुलिस थाना बटामालू श्रीनगर में कानून के मुतल्लिका दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। उन्होंने बताया कि गिरफ्तार जंगजू माउन से पूछताछ जारी है। उर्दू चैनल में आज बस इतना ही। अपने मेजबान मोहतशिम एहतशाम और उर्दू चैनल की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, हमारा वीडियोस लाइक और शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपने तासरात से जरूर नवाजें और बेल आइकन भी लाजमी दबाएं। खुदा हाफिज़।